बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। हमारा मुआशरा आजकल जिस भीड़ चाल का शिकार है उसमें अच्छाई पर कायम रहना, नेकी पर कायम रहना, नमाज़ें पढ़ना लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो गया है। और अक्सर लोग इस नमाज की पाबंदी नहीं करते, दीन पर नहीं चलते, बल्कि वो इसी भीड़ चाल का शिकार हैं कि मगरबी ममालिक की तकलीद करें। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 100 साल पहले भी इन अंदेशों का इजहार किया था कि मेरी उम्मत किन बुराइयों के सबब हलाकत में जाएगी। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दौर में जिन खदशात का इजहार किया था वो आज के दौर में किस तरह मुस्लिम अक़वाम पर गलबा पाए हुए हैं। और हम मगरबी भीड़ चाल में, यानी कि कवा चला हंस की चाल और अपनी चाल भी भूल गया, इस मुहावरे के मस्दाक ना हम मशरिक़ की तरफ रहे हैं, ना इस्लाम की तरफ रहे हैं, और ना हमें मगरबी माशरा कबूल कर रहा है। कोई शख्स किसी के साथ कितना ही मुखलिस क्यों ना हो, मगर जब तक दूसरा शख्स भी अपनी ज़िंदगी को संजीदगी से ना ले, तब तक पहले शख्स का तन्हा उसका एहसास करना, फ़िक्र करना पूरी तरह फ़ायदा नहीं दे सकता। यही वजह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए बेशुमार आंसू बहाए, और सिफारिश करने के बावजूद फिर भी हमें इस सहारे ज़िंदगी गुजारना, यही सोचते रहना कि हम जो मर्ज़ी कर लें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बचा लेंगे, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। बल्कि ज़रूरत इस बात की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम तालीमात को अमल में लाया जाए। बिलखुसूस जिन चीज़ों के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत की तबाही का खौफ और अंदेशा था, उनसे बचा जाए ताकि उम्मती की जानिब से इश्क़ हकीकी का हक़ अदा हो। चंद ऐसे अमूर जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानदही की थी, उनमें से एक ये है कि दुनिया की मोहब्बत और रगबत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारे थोड़े से ना कि हद से ज़्यादा फुकर और अफलास से नहीं डरता, बल्कि इससे डरता हूँ कि तुमसे पहले लोगों की तरह दुनिया कुशादा कर दी जाए, फिर तुम पहले लोगों की तरह दुनिया की मोहब्बत और रगबत में गिरफ्तार हो जाओगे, और जो ये दुनिया तुम्हें पहले लोगों की तरह फिर से हलाक कर देगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपने दुनिया से जाने के बाद तुम्हारे बारे में जिन चीज़ों से डरता हूँ, इनमें दुनिया की तरोताज़गी और जीनत भी है, यानी जो फतूहात हासिल होने के बाद तुम्हारे सामने आएगी। दूसरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क के बारे में फरमाया कि मख्फी शिर्क या रियाकारी। उन्होंने फरमाया, मैं अपनी उम्मत पर मख्फी यानी छुपे हुए शिर्क और मख्फी ख्वाहिशात से डरता हूँ। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके बाद आपकी उम्मत शिर्क करेगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, खबरदार, मेरी उम्मत सूरज, चांद और पत्थर की इबादत तो ना करेगी और ना बुतों के आगे सजदा करेगी, अलबत्ता अपने अच्छे काम लोगों को दिखाएगी। और मख्फी ख्वाहिशात ये हैं कि इनमें से कोई शख्स सुबह रोज़ेदार उठेगा, फिर नफसानी ख्वाहिशात में से कोई ख्वाहिश, खाना पीना या सोहबत पेश आ जाएगी तो वो रोज़ा तोड़ देगा। तीसरा, इसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बयान की है वो कुरान से दूरी और दूसरों पर शिर्क का इल्ज़ाम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मुझे तुम्हारे बारे में जिस चीज़ का डर है वो एक ऐसे आदमी का है जिसने कुरान पढ़ा, यहाँ तक कि इस पर कुरान का जमाल भी दिखाई दिया, और जब तक अल्लाह ने चाहा गैरों के मुकाबले में इस्लाम का पुश्तपना भी रहा, मगर फिर वह कुरान से दूर हो गया और उसे अपनी पुश्त के पीछे फेंक दिया और अपने पड़ोसी पर तलवार लेकर चढ़ दौड़ा और इस पर शिर्क का इल्ज़ाम लगा दिया। पूछा गया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन दोनों में से शिर्क के ज़्यादा करीब कौन होगा, इल्ज़ाम लगाने वाला या जिस पर इल्ज़ाम लगाया गया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्ज़ाम लगाने वाला। अगला इसमें जो पॉइंट है वो है नाअहल हुक्मरान, कत्ल, फैसले में नाइंसाफ़ी, क़त्अ रहमी, गाने की तर्ज पर कुरान की तिलावत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुमसे मुतल्लक 6 चीज़ों के बारे में डरता हूँ।
نااہلوں کے حکمران بننے سے، ناحق خون بہانے سے، قاضیوں کے فیصلے بیچنے سے، رشتہ داریوں کو توڑنے سے، نوجوانوں کے گانے کے انداز پر قرآن پڑھنے سے، مشیروں وزیروں کے بڑھ جانے سے، جس سے ظلم بڑھ جائے گا۔ مزید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گمراہ کرنے والے حکمران، شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت پر گمراہ کرنے والے اماموں یعنی حکمرانوں سے ڈرتا ہوں، یعنی جب ایسا ہوگا تو امت میں بہت فساد پھیلے گا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواہش نفس اور لمبی آرزو کرنے سے منع فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنی امت کے متعلق سب سے زیادہ خوف خواہش نفس اور لمبی آرزو کا ہے۔ خواہش نفس حق سے روک دیتی ہے، جبکہ لمبی آرزو آخرت بھلا دیتی ہے۔ اس کے بعد قوم لوط کا عمل، اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنی امت کے بارے میں سب سے زیادہ جس چیز کا ڈر ہے وہ قوم لوط کے عمل یعنی ہم جنس پرستی کا ہے۔ زبان کی تیز تراری کے بارے میں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اس امت کے حوالے سے سب سے زیادہ مجھے جس چیز کا خوف ہے وہ ہر اس منافق کا ہے جو زبان کی تیز تراری کا ماہر ہو۔ عالم کے پھسلنے، قرآن میں جھگڑنے اور تقدیر کا انکار کرنے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنی امت پر 3 چیزوں کا اندیشہ اور خوف ہے۔ عالم کے پھسلنے کا یعنی دین کے معاملے میں عالم کے پھسلنے کا، منافق کے قرآن کے بارے میں جھگڑا کرنے کا اور تقدیر کے جھٹلانے کا۔ اس کے بعد بخل، اتباع نفس اور حکمران کی گمراہی کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنی امت کے بارے میں 3 چیزوں کا خوف ہے، انتہائی کنجوسی کا، خواہش نفس کا جس کی پیروی کی جائے، اور گمراہ حکمران کا۔ پیٹ اور شرمگاہ کی خواہشات کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمہارے بارے میں جس چیز کا ڈر ہے وہ تمہارے پیٹوں اور تمہاری شرمگاہوں کی گمراہ کر دینے والی خواہشات ہیں۔ زنا اور چھپی ہوئی شہوت کے بارے میں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، بے شک مجھے تمہارے بارے میں جس چیز کا سب سے زیادہ ڈر اور خوف ہے وہ زنا اور چھپی ہوئی شہوت یعنی دل میں برے خیالات پالنا ہے۔ تقدیر کو جھٹلانا اور ستاروں کی تصدیق، اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، مجھے اپنے بعد امت کے بارے میں تقدیر کو جھٹلانے اور ستاروں کی تصدیق یعنی ان کو مبصر حقیقی سمجھنے کا ڈر ہے۔ فتنے، آپس کی لڑائیاں، اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے تم پر دجال کے علاوہ اور باتوں یعنی فتنوں، آپس کی لڑائیوں کا اندیشہ اور خوف زیادہ ہے۔ سود کی لعنت اور سود میں ابتلا کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمہارے سود میں مبتلا ہونے کا اندیشہ اور خوف ہے۔ زبان کی بے احتیاطی، اس بارے میں سفیان بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے بارے میں آپ کو کس چیز کا زیادہ اندیشہ اور خوف ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان کو پکڑ کر فرمایا، اسی کا خوف زیادہ ہے۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت سے متعلق یہ چند اندیشے اور جو خوف ظاہر کیے تھے وہ آج عملی صورت میں ہمارے سامنے آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے مسلمان بہت سی مصیبتوں میں مبتلا ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن و حدیث پر چلنے کی سعادت بخشے۔ اللہ تعالی ہم سب کی منزلیں آسان کرے اور ہمیں آخرت میں ہمارا نامہ اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں پکڑائے۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔